अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। पुराने ज़माने का किस्सा है कि एक बादशाह था। बादशाह होते हुए भी बड़ा जमहूरियत पसंद, अवाम दोस्त और रियाया परवर था। हर काम हर बात में अपनी रियाया की भलाई सोचता। अवाम भी अपने नेक दिल खुदा तरस बादशाह से बेहद मोहब्बत करती थी। जब बादशाह बुढ़ापे की मंजिल को पहुंचा तो उसे ख्याल आया, मैं अपने मरने से पहले किसी को बादशाहत के लिए नामजद कर दूं। बादशाह के दो बेटे थे, नशीद और बरज़म। शहजादा नशीद उम्र में शहजादा बरज़म से सिर्फ 3 साल बड़ा था। बादशाह ने अपने दोनों शहजादों को वक्त के हिसाब से अच्छी तालीम और तरबियत दिलवाई थी। दोनों शहजादे बहुत लायक और बड़ी सलाहियतों के मालिक थे। बादशाह चाहता तो बड़े इत्मीनान से अपने बड़े बेटे शहजादा नशीद को वली अहद सल्तनत नामजद कर सकता था, मगर वो तो इंसाफ पसंद बादशाह था। उसकी ख्वाहिश थी कि दोनों बेटों में से उस शहजादे को वली अहद सल्तनत नामजद करे जिसके दिल में लोगों की खिदमत करने का जज्बा हो, लोगों की फलाह व बहबूद और मोहब्बत करने का जज्बा हो। वो खुद गर्ज और जालिम ना हो। मगर दोनों बेटों में से कौन सा शहजादा इन सिफात का मालिक है, ये जानना बेहद ज़रूरी था। बड़े गौर व फिक्र के बाद बादशाह ने फैसला कर लिया कि दोनों बेटों का इम्तिहान लिया जाए, और इस मकसद के लिए वजीर से मशवरा करने के बाद दोनों बेटों को 6 माह के लिए अलग अलग अपनी मुमलिकत के हिस्सों में सफ़र पर भेज दिया। शहजादों को ताकीद की कि वो जाएं और 6 माह बाद आकर अपने सफ़र के हालात सुनाएं। उन हालात को सुनकर फैसला किया जाएगा कि वली अहद सल्तनत के लिए किसे नामजद किया जाए। दोनों शहजादे एक ही वक्त में अलग अलग सिमतों में सफ़र पर रवाना हो गए। बादशाह ने दोनों के पीछे जासूस मुकर्रर कर दिए जो बादशाह को उनके मुताल्लिक पल पल की खबर देते रहें। सफ़र करते हुए शहजादा नशीद ऐसी जगह पहुंच गया जहां एक बुढ़िया अपने बीमार बेटे के साथ रहती थी। दोनों माँ बेटे बुरी तरह गुर्बत का शिकार थे। फिर एक का बुढ़ापा और दूसरे की बीमारी। शहजादा नशीद को उनकी हालत देखकर बहुत अफसोस हुआ। उसने दिल ही दिल में सोचा कि शाही जासूस या कारिंदे शायद यहाँ तक पहुँच ही नहीं सके। अगर उन्होंने अब्बा हुजूर को इनकी मुफलिसी और परेशानी की इत्तला पहुँचाई होती तो वो शाही खजाने से इन माँ बेटे के लिए ज़रूर वजीफ़ा मुकर्रर कर देते और बीमारी से इलाज का इंतज़ाम भी। वो घोड़े से फ़ौरन नीचे उतर गया। आजिज़ी के साथ उसने बुढ़िया को अम्मा अस्सलामु अलैकुम कहकर मुखातिब किया। बुढ़िया ने एक तवील अरसे बाद अपने बेटे के अलावा किसी और जवान को देखा था जिसने अम्मा कहकर सलाम किया था। बुढ़िया ने वालेकुम अस्सलाम कहकर उसे दुआएं दी। फिर पूछा, बेटे तुम कौन हो? यहाँ आबादी से दूर वीराने में कौन सी ज़रूरत तुम्हें ले आई? माफ़ करना बेटे, मेरे पास तो तुम्हारी खिदमत करने के लिए कुछ भी नहीं। दुआएं दे सकती हूँ, वो मैंने दे दी। शहजादा नशीद ने कहा, अम्मा आपने मुझे बेटा कहकर अपनी दुआओं से नवाज दिया, यही दुआएं मेरे लिए बहुत हैं। रही खिदमत की बात तो आप अपने इस बेटे को हुक्म करें, मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ। ये कहकर उसने झोंपड़ी का जायज़ा लिया। बुढ़िया जवाब में खामोश रही। जब शहजादे को अपनी बात का जवाब नहीं मिला तो वो झोंपड़ी से बाहर आ गया। घोड़े की पीठ पर रखे सामान में से अशरफियों की एक थैली निकाली और फिर झोंपड़ी में वापस आकर बुढ़िया के सामने रख दी। वो थैली बुढ़िया के बीमार बेटे समीत ने उठा ली और चंद अशरफियाँ थैली से निकालकर अपनी हथेली पर रखते हुए कहा, मुसाफिर भाई, आप इन अशरफियों से हमारी गुर्बत दूर करना चाहते हैं। शायद आपको अंदाज़ा नहीं कि ये अशरफियाँ हमारी गुर्बत दूर करने के बजाय हमारे लिए और मुश्किलात पैदा कर देंगी। बादशाह के सिपाही हमें चोरी के इल्ज़ाम में गिरफ्तार करके कैद खाने में डाल देंगे। वो पूछेंगे कि ये अशरफियाँ कहाँ से आईं। हम क्या जवाब देंगे? हमें तो माफ़ी करें, ऐसी मदद जो हमें और मुश्किल में डाल दे हमें कतई मंजूर नहीं। शहजादा नशीद ने वो थैली कुछ सोचते हुए समीत के हाथ से वापस ले ली और कहा, अच्छा चलो, हम यहीं रहकर मेहनत मजदूरी करके तुम्हारी मदद करेंगे, इसमें तुम्हें कोई एतराज़ तो नहीं। अब शहजादा नशीद बूढ़ी माँ और उसके बीमार बेटे समीत के साथ झोंपड़ी में ही रहने लगा। वो सुबह सवेरे जंगल से लकड़ियाँ काटकर आबादी में फरोख्त करता और उसी आमदनी से अपना और उन दोनों का गुजारा करता। वक्त पर 2 वक्त खाना और इलाज अपना रंग ले आया। बुढ़िया की कमज़ोरी दूर हो गई, लड़के की बीमारी भी ख़त्म हो गई और वो सेहतमंद होकर सख्त मेहनत मशक्क़त करने के काबिल हो गया। अब समीत ने कहा, मुसाफिर भाई, आपने हमारी अच्छी मदद की, हमें हमारे पैरों पर खड़ा करके ज़िंदगी गुजारने के लिए काबिल बना दिया। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आपकी मुश्किलात दूर करे और हर दुख व मुसीबत व परेशानी से दूर रखे।
اور اجر عظیم عطا کرے، آمین۔ اب شہزادہ نشید نے سمیت اور اس کی ماں سے آگے سفر پر چلنے کی اجازت مانگی۔ بڑھیا نے اس کی پیشانی چومتے ہوئے آگے سفر پر جانے کی اجازت دے دی۔ شہزادہ جھونپڑی سے باہر نکلا۔ 6 ماہ کی مدت پوری ہونے میں چند دن باقی رہ گئے تھے۔ اس نے سوچا اب آگے بڑھنے کے بجائے واپس محل کی طرف چلنا چاہیے۔ ابا حضور اور ملکہ عالیہ امی جان میری واپسی کے منتظر ہوں گے، اور پھر اس کے قدم محل کی طرف جانے والے راستے پر آگے بڑھنے لگے۔ ادھر شہزادہ برزم جب شہر سے باہر نکلا تو ڈاکوؤں کے چنگل میں پھنس گیا۔ ایک ڈاکو نے اس کی تلاشی لی تو اشرفیوں سے بھری کئی تھیلیاں نکلی۔ انہوں نے سوچا اس معمولی سے آدمی کے پاس جب اشرفیوں کی کئی تھیلیاں ہو سکتی ہیں تو یہ کوئی معمولی آدمی نہیں ہوگا۔ وہ اسے پکڑ کر اپنے سردار کے پاس لے آئے۔ سردار نے جب تفصیل سنی تو شہزادے برزم سے کہا، تم اگر ہمیں شاہی خزانے تک خفیہ طور پر پہنچا دو تو پھر ہم تمہیں چھوڑ دیں گے، ورنہ ہمارے پاس ایک غلام کی حیثیت سے 6 ماہ رہنا پڑے گا، اور ان 6 مہینوں میں ہم تمہیں آسمان کے نیچے یعنی کھلی ہوا میں بھی نہیں جانے دیں گے۔ ٹھیک ہے۔ چند لمحے سوچنے کے بعد شہزادہ برزم نے دھیرے سے جواب دیا، پھر ٹھہر کر بولا، میں اپنی پوری کوشش کروں گا کہ 6 ماہ کی مدت پوری ہونے تک آپ کی شرط پوری کر دوں۔ اگر میں ناکام رہا تو پھر بے شک آپ میرے ساتھ جو چاہے سلوک کریں۔ شہزادے نے اب مطمئن ہو کر شاہی خزانے کو ڈاکوؤں سے محفوظ رکھنے اور اپنی جان بچانے کی بات سوچنی شروع کر دی۔ وہ جانتا تھا کہ شاہی خزانے میں جو کچھ بھی خزانہ ہے وہ اس کے ملک کے لوگوں کا ہے، رعایا کا ہے۔ بادشاہ تو عوام کی فلاح کی خاطر ضرورت کے مطابق اسے خرچ کرتے ہیں، اور خرچ کا بھی باقاعدہ حساب کتاب رکھا جاتا ہے۔ دن گزرتے رہے، اسی طرح 5 ماہ کا عرصہ گزر گیا۔ اب شہزادے پر سردار کی بات کا دباؤ بڑھتا جا رہا تھا۔ آخر بڑے غور و فکر کے بعد اس کے ذہن میں ایک ترکیب آ گئی۔ اس نے اپنے نگراں ڈاکوؤں کی معرفت سردار کو پیغام بھجوایا کہ وہ اس مہینے دارالخلافہ میں جا کر ایک اچھی شاندار حویلی کرائے پر حاصل کرے اور اپنے ساتھیوں کے ہمراہ تاجروں کے بھیس میں رہے۔ میں مناسب وقت پر شاہی خزانے تک پہنچنے کا راستہ بتا دوں گا، آگے پھر آپ کا اور آپ کے ساتھیوں کا کام ہے۔ یہ پیغام سن کر سردار بہت خوش ہوا۔ اس نے سوچا شاہی خزانہ ہاتھ لگتے ہی نوجوان کو آزاد کرنے کے بجائے قتل کر دیں گے، اور لوٹا ہوا خزانہ آپس میں تقسیم کر کے باقی ماندہ زندگی آرام سے بسر کریں گے۔ سردار نے فوراً ہی شہر میں شاہی محل کے قریب ایک عالی شان حویلی کرائے پر حاصل کر لی، اور تاجروں کے بھیس میں ساتھیوں سمیت وہاں رہنے لگا۔ شہزادہ برزم بھی ان کے ساتھ تھا۔ اب اس کی نگرانی پر کچھ نرمی ہو گئی تھی، اسے خوراک بھی اچھی ملنے لگی تھی۔ ایک دن شہزادہ حویلی کی بالکنی میں کھڑا تھا۔ اس نے دیکھا کہ اس کا اتالیق بگی میں سوار شاہی محل کی طرف جا رہا ہے۔ اس نے پہلے سے خفیہ طور پر تیار کیا ہوا پیغام، جو کہ ایک تعویذ کی صورت میں لکھا تھا، جیسے ہی بگی بالکنی کے قریب پہنچی وہ تعویذ بڑی ہوشیاری سے نیچے ہاتھ کر کے چھوڑ دیا۔ تعویذ نیچے گرا۔ اتالیق نے ہاتھ میں لیتے ہی پہچان لیا کہ یہ تو شہزادہ برزم کا ہے۔ اسے کھولا اور پیغام پڑھ کر اسے جیب میں رکھ لیا۔ اسی رات برزم نے سردار کو کہلوایا کہ میرے دیے ہوئے نقشے کے مطابق رات کو ٹھیک 1 بجے ساتھیوں کے ساتھ شاہی خزانے پر قبضہ کرنے کے لیے پہنچ جائیں۔ سردار نے نقشے کو دیکھا، ساتھیوں کو دکھایا، اور اچھی طرح سمجھ لینے کے بعد رات ٹھیک 1 بجے شاہی خزانے کی عمارت کے قریب پہنچ گئے۔ خزانے پر قبضہ کر لینے کے بعد انہوں نے بھاگ نکلنے کا راستہ بھی اچھی طرح ذہن نشی کر لیا تھا۔ سردار جیسے ہی اپنے ڈاکو ساتھیوں کے ساتھ وہاں پہنچا، سپہ سالار ہتھیار بند سپاہیوں کے ساتھ پہلے ہی گھات لگائے بیٹھا تھا۔ تھوڑے مقابلے کے بعد سردار کے ساتھ ساتھ اس کے تمام ساتھی گرفتار کر لیے گئے۔ کسی ایک کو بھی بھاگنے کا موقع نہیں مل سکا۔ بادشاہ کو شاہی جاسوس پہلے ہی شہزادے کی کارگزاری سے آگاہ کر چکے تھے۔ بادشاہ کو دونوں بیٹوں کی کارگزاری پسند آئی تھی۔ دوسرے دن بادشاہ نے بڑے شہزادے نشید کو ولی عہد سلطنت اور دوسرے یعنی شہزادے ورزم کو سلطنت کا وزیر دفاع بنائے جانے کا اعلان کر دیا۔ رعایا اس اعلان کو سن کر بہت خوش ہوئی۔ سب بادشاہ کے فیصلے سے متفق تھے۔